जवानी की ज़रूरत पार्ट 2। मुझे पता था कि मेरी अम्मी को क्या याद आ रहा था। अब मैं परेशान था। मेरे पास 2-3 दिन थे, क्योंकि 2-3 दिन के अंदर मेरा अब्बू वापस आ जाएगा। मैंने इन 2-3 दिन के अंदर ही अपना अम्मी के साथ काम पूरा करना था। मैं अब सोने के लिए अपने बिस्तर पे आ गया था और मेरे दिमाग में यही सोचें चल रही थी कि किस तरह अम्मी को इस काम पे राज़ी करूं। फिर मैंने अपनी अम्मी को आवाज़ दी। मैंने कहा, अम्मी आप जाग रही हैं या सो गई? मेरी अम्मी कहने लगी, ज़ीशान बस सोने की तैयारी कर रही हूँ। मैंने कहा, अम्मी मुझे नींद नहीं आ रही, आपके साथ बातें करना चाहता हूँ। मेरी अम्मी कहने लगी, हाँ ज़ीशान बोलो क्या बात है। मैंने कहा, अम्मी आपको पता है मैं 20 साल का हो गया हूँ, आपने क्या सोचा है मेरे बारे में? मेरी अम्मी कहने लगी कि किस बारे में क्या सोचना है, खुल के बताओ। मैंने कहा, अम्मी हमारे सब रिश्तेदारों में देखो जितनी भी मेरी उम्र के लड़के हैं सब शादीशुदा हो गए हैं, आप लोग मेरी शादी क्यों नहीं करवाना चाहते? असल में इस तरह की बात करके मैं अम्मी को इस मुद्दे पे लेकर जाना चाहता था। मेरी अम्मी कहने लगी, ज़ीशान तुम्हें तो पता है अभी अभी हम कराची आए हैं, यहाँ पे सेट तो होने दो, शादी भी कर देंगे तुम्हारी, क्या जल्दी है? मैंने कहा, नहीं आपको कोई जल्दी नहीं है, लेकिन मुझे तो है। मैं रातें कैसे गुजारता हूँ आपको पता है, मैं कितना बेचैन हूँ, मैं किस तरह अपना मुजाहिरा करता हूँ। मोबाइल में वीडियो देख देख के मैं काम चला रहा हूँ। मेरी अम्मी कहने लगी, बदतमीज इंसान, अपनी माँ से किस तरह की बात कर रहे हो? मैंने कहा, अम्मी आपने खुद ही तो बोला है खुल के बोलो, इसीलिए जो भी मेरे दिल में था मैं सब आपको बताना चाहता हूँ। अभी तो बहुत कुछ है जो मैं अभी आपको नहीं बता रहा, मैं वो भी बताना चाहता हूँ। वो कहने लगी, क्या मतलब? इतना कुछ तो बोल चुके हो, इससे आगे रहता क्या है? ज़ीशान मेरे साथ ऐसी बातें ना किया करो, मुझे पता है तुम अब बड़े हो गए हो, तुम्हारा अब्बू आ जाए तो हम इस बारे में सोचेंगे। कि मैंने कहा, अम्मी सोचने में बहुत टाइम लगता है। मैंने कहा, वो जो मालिक मकान की बेटी नहीं है मैं इसको पसंद करता हूँ। आप एक काम करें, वो वैसे भी सारा दिन हमारे घर पे होती है, उससे बात चलाए ना मेरी अम्मी कहने लगी, ठीक है तुम्हारा अब्बू आ जाए, हम तुम्हारी शादी की बात चलाएंगे उसकी, अगर ये लोग मान गए तो ठीक है। मैंने कहा, अम्मी शादी का किसने बोला है, आप मेरी उससे दोस्ती बढ़वाएं। मैं तो सिर्फ दोस्ती की हद तक बोल रहा हूँ, शादी में अपनी बरादरी में करूँगा। मेरे चाचू की बेटी थी, उसको मैं पसंद करता था, मैं शादी तो उससे करूँगा पक्का। हाँ उससे फिलहाल टाइम पास कर लेता हूँ। मेरी अम्मी कहने लगी, तू कुछ ज्यादा बड़ा नहीं हो गया जरूरत से भी? मैंने कहा, मैं भी तो यही कब से आपको समझाना चाह रहा था कि मैं ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा हो गया हूँ, मेरे बारे में कुछ सोचें। फिर मेरी अम्मी कहने लगी, क्या सोचूं? मतलब अब मैं तुम्हारी दोस्तियाँ करवाऊँ? मैं तुम्हारी माँ हूँ, अपनी माँ को ऐसे काम बोलोगे तुम? मैंने कहा, तो अम्मी इसमें बुरी क्या बात है, आप लोग भी तो करते हैं। मुझे नहीं पता रोज़ रात को 2 बजे अब्बू आपके साथ लगे हुए होते हैं और आपको नहीं पता कि नीचे साथ ही मैं सो रहा होता हूँ? क्या मैं अंधा हूँ, मुझे नज़र नहीं आता? मुझे सब पता होता है। तो मेरी अम्मी कहने लगी, बेशरम इंसान, माँ बाप को देखते हो छुप छुप के। मैंने कहा, देखना क्या है, आप लोगों को खुद सोचना चाहिए कि मैं साथ में ही पड़ा हुआ हूँ, एक कमरे का मकान है, आप रोज़ रोज़ ये वाला काम करते हैं। मैं बोल रहा हूँ तो मुझे आप डांट रही हैं। तो मेरी अम्मी कहने लगी कि इतनी शर्म आ रही है, तू जा किचन में चादर बिछा के सो जा, कोई ज़रूरत नहीं कमरे में सोने की। मैंने कहा, मैं क्यों सोऊं, मुझे थोड़ी मसला हो रहा है, आप लोगों को है, आप लोग सो जाओ। आप मेरे बारे में भी सोचें, अगर आप मेरे सामने ऐसे काम करेंगे मेरा दिल तो मचलेगा ना। और अब्बू पूरा घर सर पे उठा लेते हैं, बेड इतना जोर जोर से हिल रहा है, मुझे तो शक पड़ता है कि नीचे मालिक मकान वालों को भी आवाज़ ना जाती हो। फिर मेरी अम्मी कहने लगी, चुप कर बदमाश, चुप करके सो जा, अपनी माँ से बात करने का बिल्कुल भी तमीज़ नहीं है, मैं तुम्हारी शिकायत लगाऊंगी, तुम्हारे अब्बू को आने दो। मैंने कहा, इसमें शिकायत लगाने वाली क्या बात है, मैंने क्या कोई गलत बात बोली है, आप लोग भी तो करते हो ना। मेरी अम्मी कहने लगी, वो तो मेरा शोहर है, मैं उसे मना नहीं कर सकती, जब उसका दिल करेगा वो मेरे साथ करेगा, लेकिन तुम्हें शर्म आनी चाहिए ऐसी बात करते हुए ज़ीशान। मैंने कहा, मुझे किसी चीज़ की शर्म नहीं आती, जाहिर है मुझे एक चीज़ ज़रूरत है, मैं यहाँ कराची में और किसको जानता हूँ जो किसी और को बोलूँ? मैंने आप ही को बोलना है ना, आप मेरे लिए बस। फिर मेरी अम्मी कहने लगी, सो जा,
ہم اس بارے میں ابھی بات نہیں کر رہے۔ میں نے کہا اچھا ابھی نہیں، کل کر لینا، لیکن آپ میری فیلنگ سمجھے، میں ابھی اور نہیں برداشت کر سکتا ہوں، بس بہت ہو گیا ہے۔ میری امی کہنے لگی ہاں سو جا، کل دیکھیں گے۔ اور پھر اس طرح خاموش ہو کے میری امی سوتی رہی۔ میں کافی دیر ایسے ہی سوتا رہا اور پھر میری آنکھ لگ گئی۔ صبح 9 بجے میری امی نے مجھے اٹھایا، کہنے لگی ذیشان اٹھ جاؤ، جا کر دکان کھولو اور کاریگروں کو کام پہ لگاؤ۔ میں نے امی سے جھوٹ بولا، میں نے کہا امی میں ساری رات جاگتا رہا ہوں، مجھے ابھی نیند آ رہی ہے، میں نہیں جا رہا دکان کھولنے۔ وہ کہنے لگی تمہارا ابا پھر تمہیں مارے گا، جا دکان کھول کے آ، پھر بھلے گھر آ جانا۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے۔ میں اٹھا تو سیدھا باتھ روم چلا گیا۔ ہاتھ منہ دھو کے میں باہر آیا تو میری امی مجھے دیکھ کے ہلکا ہلکا مسکرا رہی تھی۔ میں نے کہا کیا ہوا، خیریت ہے، کیوں مسکرا رہی ہو؟ پھر میری امی کہنے لگی تمہیں پتا ہے تم نے رات کو کیا بولا ہے؟ میں نے کہا ہاں مجھے سب پتا ہے، کون سا میں نشہ کرتا ہوں جو میں بھول جاؤں گا؟ پھر میری امی کہنے لگی پاگل، اپنی ماں سے ایسی کوئی بات کرتا ہے کیا؟ میں نے کہا امی میں آپ کو سیدھی بات بولوں، اگر آپ کو برا نہ مانو تو۔ میری امی کہنے لگی اتنی باتیں تو بول چکا ہے، ابھی تک تو میں نے کچھ نہیں برا مانا۔ جب میری امی نے یہ بولا تو میرا حوصلہ اور بڑھ گیا۔ میں نے کہا ہاں یہ تو آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ میں نے کہا میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے میرا کام نہیں کروایا مالک مکان کی بیٹی کے ساتھ، پھر میں کچھ بھی کر لوں گا، پھر مجھے آپ نے نہیں بولنا ہے کہ یہ تم نے کیوں کیا۔ میری امی کہنے لگی کیا کر سکتے ہو، تم کیا کرو گے بتاؤ ذرا مجھے۔ میں نے کہا بعد میں بتاؤں گا جب آپ نے کام نہ کیا تو۔ ابھی نہیں، کہنے لگی بتاؤ۔ میں نے کہا ابھی نہیں۔ پھر مجھے کہنے لگی اچھا تم ایک کام کرو، جاؤ نیچے دکان کھولو اور مالک مکان کے گھر کا دروازہ بجا کے بولنا کہ ان کی بیٹی کو میری امی بلا رہی ہے، میں کوشش کرتی ہوں کہ تمہارا کام ہو جائے۔ میں نے کہا امی آپ کو پہلے بتا دوں شادی وادی کی بات نہیں کرنی، جسٹ ایسا ہی ٹائم پاس، صرف آپ نے دوستی لگوانی ہے، باقی میرا کام ہے۔ میری امی کہنے لگی ٹھیک ہے۔ پھر میں نے ناشتہ کیا اور پھر میں نیچے اتر کے آیا، مالک مکان کی بیٹی کا گیٹ بجایا تو اس کی وہی بیٹی نکل آئی، مجھے دیکھ کے کہنے لگی ذیشان صبح صبح کیا ہوا، خیریت ہے؟ میں نے کہا ہاں، وہ اصل میں امی کو کوئی آپ سے کام تھا، وہ آپ کو بلا رہی تھی۔ تو وہ کہنے لگی خالہ کو اتنی صبح صبح کیا کام ہے؟ میں نے کہا مجھے نہیں پتا۔ وہ کہنے لگی ابھی تو میں کالج جا رہی ہوں، واپسی پہ آؤں گی تو ان کو مل لوں گی۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ پھر میں نے دکان کھولی، جب تک کاریگر بھی آ گئے کام شروع ہو گیا، اور پھر دن 12 بجے میں دوبارہ امی کی طرف آ گیا۔ میری امی کہنے لگی دکان پہ کام چالو ہو گیا؟ میں نے کہا ہاں سب لوگ کام کر رہے ہیں۔ وہ میں نے بولا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ کالج کے بعد میں آؤں گی۔ پھر میری امی کہنے لگی اچھا ٹھیک ہے، تم چاہو تو تھوڑا ریسٹ کر لو، پھر 1 بجے دوبارہ دکان پہ چلے جانا۔ میں نے کہا امی مجھے فرش پہ نیند نہیں آ رہی، میں آپ کے بیڈ پہ سو جاؤں۔ پھر مجھے امی کہنے لگی ذیشان یہ پوچھنے والی کیا بات ہے، تمہارا اپنا گھر ہے، جہاں دل کرے سو جاؤ۔ پھر میں جہاں امی ابو جگہ پہ سوتے تھے، میں نے کہا